बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। एक नया जो है वो पंडोरा बॉक्स खुला है कि दो फैसले आए हैं 9 मई वाक़यात के हवाले से। इस्लामाबाद के दो जजेस ने दो फैसले दिए हैं। दोनों की रुदात मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि जो फ़र्रुख फरीद बलोच हैं, एडिशनल सेशन जज हैं, उन्होंने इमरान खान के केस में जो 10 मई को मतलब 9 मई वाक़यात से मुतल्लिका केस था और थाना शहजाद टाउन, इस्लामाबाद का थाना शहजाद टाउन है, उसका केस था। तो उस केस के तनाजुर में जो फैसला दिया है, जो ऑब्जर्वेशंस दी हैं, वो बहुत अहमियत की हामिल हैं, क्योंकि एक ही किस्म के केसेस जो है वो मुल्क भर में या मुख्तलिफ जगहों पे आप कहें दर्ज किए गए तो उनके असरात भी उसी तरह के ही हो सकते हैं। क्योंकि मैंने देखा है कि इस्लामाबाद में जो प्रोसिक्यूशन है 9 मई से मुतल्लिका जो वाक़यात हैं, उनमें प्रोसिक्यूशन की जानिब से कोई खातर खा को डायरेक्ट लिंक जो है वो जो जितने भी अभी तक देखे हैं वो स्टैब्लिश नहीं कर पा रहे। लेकिन दो जजेस के फैसले आए हैं। एक एडिशनल सेशन जज हैं फर्रुख फरीद बलोच, और ये इमरान खान के केस में फैसला आया है, और दूसरा फैसला कुछ तकरीबन 2-2.5 हफ्ते कबल आया था। वो एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सपरा के है, उन्होंने फैसला दिया था, और वो फैसला था शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और असद कैसर के केस में। अच्छा, इसमें तमाम जो केसेस हैं ये पीटीआई की लीडरशिप पे, ये अबेटमेंट के हैं, ये कॉन्स्पिरेसी के हैं, कि जहां पे अबेटमेंट का मतलब ये है कि उकसाना, एयानत करना या उनकी मर्जी से ये सारे वाकयात हुए या इसके पीछे साजिश कार फरमा है। तो ये सारी जो जितने भी ये केसेस हैं, क्योंकि स्पॉट पे बहुत कम लोग थे, तो इसलिए ये एयानत, उकसाने या इमा या साजिश के जुमरे में आते हैं। तो तमाम का तनाजुर एक ही बनता है, वो इमरान खान का केस हो, शाह महमूद कुरैशी का केस हो या असद उमर का केस हो। असद उमर, शाह महमूद कुरैशी और असद कैसर के केस में एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सपरा ने जो फैसला दिया था वो मैं आपके सामने बाद में रखूंगा, लेकिन पहले एडिशनल सेशन जज फर्रुख फरीद बलोच ने जो फैसला दिया है इमरान खान के केस में, और इमरान खान के 10 मई के इस्लामाबाद के थाना शहजाद टाउन के केस में उन्होंने 5,000 रुपए मुचल्लकों के इव्ज जमानत कंफर्म कर दी है। जमानत कंफर्म जिस केस में हो जाए, इट मीन के उस केस में अभी तक उस किस्म के शवाहिद प्रोसिक्यूशन के पास मौजूद नहीं है। फर्रुख फरीद बलोच जो है वो अपने फैसले में ये लिखते हैं कि जो अबेटमेंट है या कॉन्स्पिरेसी है, इसकी जो दफात हैं जो कानून में, ये जो दफात हैं वो कहते हैं कि सबसे ज्यादा इन दफात या इन शिकों को सबसे ज्यादा मिस यूज या मिस इंटरप्रेट जो है वो किया जाता है, किया जा रहा है। और इसके अलावा वो कहते हैं कि आप जो प्रोसिक्यूशन है उसने वो लिंक स्टैब्लिश करना है बाकायदा तौर पर, कि जो अबेटमेंट का या उकसाने का, एयानत का, इमा का, साजिश का, वो एक लिंक पूरा स्टैब्लिश करना है। बगैर लिंक स्टैब्लिश किए प्रोसिक्यूशन का केस नहीं बन सकता। और आगे जाकर वो लिखते हैं कि सो कॉल्ड अबेटमेंट, मतलब वो अब इस केस में जो इमरान खान के केस को डिस्कस करते हुए फर्रुख फरीद बलोच लिखते हैं कि सो कॉल्ड अबेटमेंट जो है वो इस के हवाले से जो एक ही वीडियो का सबूत प्रोसिक्यूशन ने पेश किया है कि इमरान खान ने वीडियो बयान दिया था, उसके अलावा ट्वीट्स का जिक्र उन्होंने किया है कि उन्होंने कुछ ट्वीट्स भी की थी। अच्छा, इस हवाले से फर्रुख फरीद बलोच ये कहते हैं कि जो वीडियो बयान है और जो ट्वीट्स हैं उनमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो ये साबित करे कि जो कुछ हुआ वो उसका लिंक जो है वो स्टैब्लिश हो सकता है। तो इसके अलावा मतलब ये भी वो कहते हैं कि ये भी कहना कि इमरान खान ने खुद अपनी गिरफ्तारी का एक ड्रामा जो है वो रचाया। तो प्रोसिक्यूशन का पूरा जो केस है 10 मई थाना शहजाद टाउन का पूरा केस, उन्होंने वो लिखते हैं कि उन्होंने एक वीडियो और कुछ ट्वीट्स को बुनियाद बनाया और वो शवाहिद में पेश कर दी, और वो कहते हैं कि उनका कोई लिंक जो है वो पूरा ट्रांसक्रिप्ट हमारे सामने है, वीडियो ट्वीट्स हैं, तो कोई लिंक जो है वो बनता नहीं है। तो अदालत ने ये कहा है कि ये सिर्फ एक मतलब किसी के खिलाफ आप कि आपके अंदर को बदनीति का कोई कार्रवाई जो है वो करना चाह रही हो प्रोसिक्यूशन या पुलिस, मतलब मजीद जमानत उनकी कंफर्म ना करना, जमानत खारिज करके बंदे को पुलिस के हवाले कर देना,
یہ جو ہے وہ پولیس جو ہے وہ کی بدنیتی جو ہے وہ اس میں شامل ہے۔ تو یہ پورا کیس ہے جو فرخ فرید بلوچ جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں انہوں نے اس کا فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا ہے، 5,000 روپے مجلکوں کے عمران خان کی ضمانت کنفرم کر دی ہے۔ تو یہ جو میں نے آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ 4-5 چیزیں بتائیں، یہ بہت اہمیت کی حامل ہیں۔ مطلب 9 مئی مقدمات سے متعلق مطلب پراسیکیوشن کیا کہ لے کے آ رہی ہے، ڈیفینیٹلی فیصلہ اس پہ ہونا ہے جو پراسیکیوشن جو ہے وہ عدالت کے سامنے پیش کرتی ہے، لیکن یہ ہے کہ پراسیکیوشن لے کے کیا آ رہی ہے اور عدالت اس کو کیسے آبزرو کر رہی ہے۔ اب دوسرے کیس کی طرف آتے ہیں۔ ایڈیشنل سیشن جج ہیں طاہر عباس سپرا، ان کی جانب سے جو شاہ محمود قریشی ہیں، اسد عمر ہیں، ان کی جو ضمانت تھی، اس ضمانت میں انہوں نے یہ لکھا تھا، میں نے متضاد اس لیے کہا کہ جو فرخ فرید بلوچ ہیں ٹوٹل ایک ڈیفرنٹ انہوں نے ایک لائن لی ہے، اینگل دیا ہے مختلف مکمل طور پہ، اور جو طاہر عباس سپرا ہیں ان کی جانب سے مکمل ڈیفرنٹ اینگل ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو ٹویٹس ہیں شاہ محمود قریشی کی، اسد عمر، اس میں بھی مطلب ابیٹمنٹ ہی چارج کیا گیا تھا، تو اس میں بھی 109 میں رکھا گیا تھا کہ ان کی ایما سے یہ کام ہوا۔ وہ بھی تھانہ کرال کا ایک کیس ہے، ایک تھانہ سمجانی کا ہے، انہوں نے بھی یہی اسٹیبلش کیا کہ موجودگی، پراسیکیوشن نے کہا موجود تو نہیں تھے، وقوع کی جگہ پہ وہ موجود نہیں تھے، تو جب موجود نہیں تھے تو پھر اس کے بعد اسٹیبلش ہونا ہے کہ جو لوگ موجود تھے جنہوں نے یہ کیا وہ ان کی ایما پہ ہوا۔ وہاں پہ طاہر عباس سپرا صاحب جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی جو ٹویٹس ہیں وہ قابل اعتراض ٹویٹس ہیں، آبجیکشنیبل ٹویٹس ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اس تناظر سے انہوں نے یہ ایک کنکلوژن اپنی اس ججمنٹ میں نکالا تھا کہ یہ جو 9 مئی سے متعلقہ جو مقدمہ جو ہوئے معاملات یہ پری پلانڈ تھے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو ان کی ٹویٹ سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے، اور یہ پری پلانڈ تھے، اور پری پلاننگ جو تھی اس کے بعد جو ہے وہ جو انسٹالیشنز ہیں اس پر جو اٹیکس ہوئے، حملے ہوئے تنصیبات پر، جو فوجی تنصیبات پر حملے ہوئے، اس کے بعد انہوں نے بنیادی طور پر آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ جو پراسیکیوشن کا کیس تھا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسٹیبلش اس نے کر دیا ہے، حالانکہ پراسیکیوشن نے چیز تو وہی دی ہے کہ ان کی ٹویٹس دی۔ اب ٹویٹس میں ڈائریکٹ انہوں نے کسی کو کہا ہو کہ آپ یہ کریں، وہ یہ کہتے تھے کہ ہم نے ایک بات اگر کی بھی ہے تو پرامن احتجاج کی ہم نے بات جو ہے وہ ان کے کی تھی، اور ٹویٹس میں بھی ہم نے یہ کہا تھا۔ تو بہرحال فرخ فرید بلوچ اور طاہر عباس سپرا 2 ججز ہیں، دونوں کے ڈیفرنٹ ویو ہیں۔ طاہر عباس سپرا صاحب کا جو فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آیا تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پراسیکیوشن اس فیصلے کو جو ہے وہ نہیں برقرار رکھوا سکی، اگرچہ مطلب بلکہ میں جو موجود تھا تو وہاں پہ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ان سے پوچھا کہ آپ کے کیا کہ وقوع کے وقت موجود تھے، تو وقوع کے وقت موجود نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ آپ کوئی ایویڈنس کوئی چیز کوئی اسٹیبلش کرتے ہیں آپ، تو وہاں پہ وہ اسٹیبلش نہیں کر سکے۔ تو وہ جو فیصلہ تھا ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا صاحب کا ان کی ضمانتیں خارج کرنے کا، وہ سسٹین نہیں کر سکا ہائی کورٹ میں۔ تو ہائی کورٹ کا جو آرڈر آیا ہے جیسے طارق محمود جہانگیری، تو انہوں نے انیشلی جو اپنا کیا ہے ویو دیا ہے، انہوں نے کہا کہ اس وقت تک کوئی ایسی چیز نہیں ہے، تو اس لیے ان کی ضمانت جو ہے وہ خارج نہیں کی جا سکتی، تو انہوں نے ضمانت کنفرم کر دی۔ تو یہ 2 فیصلے، 2 جہتیں اور 2 چیزیں ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ امپیکٹ کس کا جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے۔ فرخ فرید بلوچ صاحب کا جو فیصلہ ہے مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے جو فیصلہ دیا ہے اس کا امپیکٹ ہو سکتا ہے، لیکن اگر ہائی کورٹ جس طرح طاہر عباس سپرا صاحب کے فیصلہ سسٹین نہیں کیا ہائی کورٹ میں، تو کیا فرخ فرید بلوچ کے فیصلے کے خلاف یا پراسیکیوشن ہائی کورٹ جائے گی تو وہ برقرار رہے گا؟ اگر وہ برقرار رہے تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کا امپیکٹ زیادہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی، آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔